आज हम आपसे ये पूछना चाहते हैं, पिछली दफा हमने एक नक्शा दिखाया था नाजरीन को। एक तो ये कि हमने उस पर बता भी दिया था नाजरीन को कि हम आपको आज जो है वो उस नक्शे की झलक दिखा रहे हैं वक्त की कमी के बायस। आइंदा प्रोग्राम में हम इस नक्शे से मुताल्लिक और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की हिजरत से मुताल्लिक जो है वो निस्बतन ज्यादा तफसील से बात करेंगे। आज हमारे पास उसकी यहाँ पे अभी हम दिखाएंगे नहीं स्क्रीन पे, और जब हम मुज़फ़्फ़र चौधरी साहब से बात शुरू करेंगे तो जैसे जैसे आप चौधरी साहब उस नक्शे में से गुजरते जाएंगे हम उस तरह से कोशिश करेंगे कि वो नक्शा अपने नाज़रीन को हम दिखाते चले जाएं। तो चौधरी साहब आप, और उसके बाद हमने हमारे तौसीफ साहब हैं, उन्होंने पिछले दफा एक सवाल पूछा था, उसका भी जवाब हम देंगे अभी। तो आप इस हमें बताएं कि ये हिजरत का आगाज कहाँ से हुआ? जिस तरह मैंने पहले पिछले प्रोग्राम में अर्ज किया था कि यरूशलेम में जब हालात मुश्किल हो गए जी, आप वहां से निकले, जो जख्म थे, मरहम ईसा की तासीर ये है कि जब उसको लगाया जाता है तो दर्द खत्म होता है जी, तो दर्द जख्म अभी मौजूद थे जब आपने वहां से हिजरत की, लेकिन ऐसी हालत में आप थे कि अब आप इस हद तक जख्म बेहतर थे कि 40 कोस तक ज्यादा आपने सफर किया। तो पहला जो मकाम उस वक्त रोमन कानून की हदूद से था, तो रोमन सियासी असर में, लेकिन रोमन कानून की जात से बाहर था, वो दमिश्क था जी। तो आप सबसे पहले अभी हम यहाँ पे जी ठीक है चौधरी साहब, अब हम यहाँ पे नक्शा देखते हैं। हम अभी हम गालिब साहब से दरख्वास्त करेंगे, हमारे वहाँ पे कंट्रोल रूम में है कि हम एनिमेटेड ये नक्शा है हमारे पास। तो अभी जिस तरह आपने हमें बताया कि वो दमिश्क से जब चले हैं, जी चौधरी साहब, जी मुज़फ़्फ़र साहब, दमिश्क आ गए, और दमिश्क में आने की वजह ये थी कि दमिश्क पे जो रोमन उनका पीछा कर रहा था कानून, क्योंकि उनको जो सजा हुई थी वो अगर कोई उससे बच जाए तो उसकी तामील, अगर दोबारा पकड़ा जाता तो वो उसकी तामील जरूरी थी। ठीक है, इसलिए वो वहां से निकले, दमिश्क आए, और दमिश्क में उनके क़याम की रवायात जो है वो बहुत ज्यादा हैं। उनमें से दमिश्क की तरफ जाने से पहले जो ट्रैक यरूशलेम से दमिश्क के दरमियान है, अब ये यरूशलेम से जो ट्रैक दमिश्क की तरफ जा रहा है, जो यरूशलेम और दमिश्क के दरमियान देखें जी, तो वो उर्दन का इलाका है जिसमें डेकापोलिस के शहर थे, 10 शहर थे ये, जो यहूदी जिनमें काफी तादाद में आबाद थे, और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के जमाने में जमात यहाँ कायम हो चुकी थी। जी ठीक है। तो आप इन इलाकों की तरफ आए, वहां पे आज भी हमें सल्त एक मकाम है, सल्त मशहूर शहर है उर्दन का, वहां पे सीरिया द डेजर्ट एंड द थ्रोन किताब है जिस लंदन से 1908 में शाया हुई थी, उसमें वो बयान करता है the tradition among the inhabitants is that the town is very ancient. Indeed, the Christians declare that in Salt was one of the first of the congregations of their faith, and there is even a legend that Christ was his own evangelist here. मुराद ये कि यहाँ पे एक बहुत पुरानी जमात थी और हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने खुद यहाँ पे मनादी की। उसके बाद डेकापोलिस के शहर आ जाते हैं जिनमें आज भी ऐसे मकामात हैं जहाँ हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का आना बयान किया जाता है। और फिर उसके बाद आप दमिश्क की तरफ आए, और दमिश्क शहर से कुछ फासले पे जी एक मकाम है जिसको आज भी कौकब कहा जाता है। जी ठीक है, कौकब यानी सितारा। ठीक है। और इस मकाम पे बहुत बड़ी कंक्रीट की एक सलीब अभी भी नस्ब है, जहाँ पे कहा जाता है कि न्यू टेस्टामेंट के मुताबिक जहाँ पौलुस को वो कहते हैं कि कश्फन हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम नजर आए, ये वो मकाम है। और दिलचस्प बात यह है कि जो इब्तिदाई ईसाई रवायात हैं वो भी, और जो फिर इस्लामी लिटरेचर में और अरब लिटरेचर में आई, वो भी बताती हैं कि ये मुलाकात कोई कश्फी मुलाकात नहीं थी बल्कि आमना सामना हो गया। जी ठीक है। पौलुस मुखालफत के लिए आ रहा था, और जब वो वहां तक पहुंचा कौकब के मकाम तक, तो मसीह अलैहिस्सलाम अपने हवारियों के साथ आ रहे थे, और वहां कुछ ऐसा हादसा गुजरा जिसकी तफसील तो नहीं बयान की जाती, लेकिन ये पता लगता है कि पौलुस के पे उसके असरात ऐसे हुए कि उसकी बिनाई जाती रही जी। और उसके बाद फिर हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के आगे वो रोया, गिड़गिड़ाया, उसने कहा कि मुझे माफ किया जाए। हज़रत ईसा ने कहा कि जाओ दमिश्क शहर में जाओ, और वहां जाके तो जो अमीर जमात है दमिश्क का, उससे माफी मांगो। वो हननियाह नाम का एक शख्स था, उसके पास गया और उसने फिर कुछ अच्छा उसको रखा वहां पे, और बिलाखिर कहा जाता है कि उसकी बिनाई जो है वो दुरुस्त हो गई। ठीक है। दमिश्क के साथ एक पहाड़ है जबल कासियून, उस जबल कासियून के ऊपर गार है जिसके बारे में आम रवायत तो ये है कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश ये हुई और रब्बा नामी मकाम यही है। लेकिन जब हम गहराई में जाते हैं तो ये भी बयान किया जाता है कि वहाँ 40 सवारी भी हज़रत ईसा के साथ थे, और हज़रत मरियम भी ईसा अलैहिस्सलाम के साथ थी, हज़रत ज़करिया भी वहाँ थे, हज़रत याहिया भी वहाँ थे। तो ये सारा जो सिनेरियो बिल्ट हो रहा है उससे पता लगता है कि एक पूरी जमात वहाँ पे थी। और इस पे मजीद रोशनी इस तरह पड़ी कि जब सहाइफ़े कुमरान डेड सी स्क्रॉल्स जब बरामद हुए तो उनमें सहीफा दमिश्क के नाम से एक दस्तावेज मिली है, जिससे ये पता लगता है कि उस जमाने में वहां पे एसेंस की असीनी कम्युनिटी की बाकायदा एक जमात कायम थी। और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में तो अब पोप ने भी तस्लीम कर लिया है
کہ ان کا SN جماعت کے ساتھ اسینی جماعت کے ساتھ تعلق تھا، اسی لیے آخری جو ان کا تھا کھانا وہ اسینی کیلنڈر کے مطابق کھایا گیا تھا. جی تو یہ اسینی برادری تھی، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اپنا رہنما مانتی تھی. حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے دمشق میں قیام کیا اور یہ کثیر تعداد میں روایات ہے، تقریباً 50 صفحے کا میرے سامنے تھیسس ہے، جس کو میں شارٹ کر کے اب آگے چلتا ہوں. جی ٹھیک ہے، اب ہم نقشے پہ آگے چلیں. ہاں جی، نقشے پہ آپ جب دمشق سے حضرت عیسیٰ علیہ السلام آ گئے تو دمشق سے پھر واپسی کا ایک سفر ہے عرب کی طرف. ٹھیک ہے. اور وہ اس لیے کہ انبیاء کے حج کا بھی ایک پورا مضمون اسلامی لٹریچر میں چلتا ہے، جس سے معلوم ہوتا ہے کہ مختلف انبیاء وقتاً فوقتاً حج کے لیے مکہ میں آتے رہے. جی. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بہت ساری احادیث ہیں جن میں بتایا گیا ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام جب آئے تو وہ باقاعدہ ورد کر رہے تھے ان دعاؤں کا جو اللہ تعالیٰ نے آپ کو سکھائی، اور حواری بھی آپ کے ساتھ تھے. جی. حواریوں نے بھی حج کیا. ٹھیک ہے. اور یہ تمام باتوں کے جو ہے وہ حوالہ جات ہمارے پاس موجود ہے، لیکن چونکہ بہت تفصیلی مضمون ہے میں اس کو بالکل ٹھیک ہے. چوہدری صاحب میں یہاں پہ آپ سے یہ گزارش کروں گا، اگر آپ اجازت دیں تو اپنے ناظرین کو یہاں پہ یہ بتا دیں کہ جو ہمارے پاس حوالہ جات موجود ہیں وہ ایک تو یہ کہ ہم انہیں کسی کو اسکرین پہ دکھا سکتے ہیں، اور اگر انہیں ضرورت ہو تو ہم ان کو بھیج بھی سکتے ہیں. جس حوالے کی ضرورت ہو وہ پرووائڈ کیا جائے. بالکل، بہت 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 شکریہ. جی ٹھیک ہے. تو ناظرین جیسا کہ آپ سن رہے ہیں، آپ نے ایک اور ابھی ہم نے ایک جو چوہدری صاحب نے بھی بتایا ہے، جو مظفر چوہدری صاحب نے، کہ جو تحقیق سے ثابت شدہ بات ہے وہ یہ ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام ہمارے پیارے آقا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے شہر مکہ اور مدینہ میں بھی تشریف لے گئے، اور یہ شواہد بھی ملتے ہیں کہ وہاں پہ آپ نے بیت اللہ شریف کا طواف بھی فرمایا. جی مظفر چوہدری صاحب. اور حواری بھی ساتھ تھے. اور ہمارے بھی ساتھ تھے. اور وحد ابن منبہ نے ایک روایت میں یہ بھی بیان کیا ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی وہاں پہ ایک اس زمانے کا جو قریش کا سردار تھا اس سے ملاقات بھی ہوئی. جی. اور اس کے بعد ہم واپس آتے ہیں. اس سے پہلے ہم اتنا ٹچ کر لیں کہ مدینہ میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے آنے کا ذکر جو ہے وہ ایک تبری کا حوالہ ہے جس میں ہے، لیکن اس کی جو زیادہ روایات ہیں وہ یہ ہے کہ حواری حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے تھے جو جن کی قبر آج بھی مدینہ میں ام خالد کا ایک پہاڑ ہے، اس کی چوٹی پہ ہے. جی. وہاں سے ایک تابعی نے ایک خطبہ پڑھوایا سریانی زبان کا، جس میں لکھا ہوا تھا کہ عبداللہ بن اسود جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے ایک حواری تھے، جن کو شمون کالا بھی کہا جاتا ہے، شمون دی بلیک، وہ ان علاقوں میں آئے تھے. اب ہم اگر واپس چلیں مکہ سے دمشق کی طرف، تو دمشق سے پھر ایک راستہ جو ہے وہ ترکی کی حدود کو چھوتا ہوا، موجودہ ترکی کی حدود کو چھوتا ہوا عراق میں داخل ہوتا ہے. اور راستے میں حلب کا مقام آتا ہے. حلب کے مقام پہ بھی ایسی روایات موجود ہیں، اور ایسا مقدس پتھر ہے جس کی بہت زائرین کیا کرتے تھے، عقیدت رکھتے تھے. مسجد زکریا ہے. اس کے بعد جو اگلا شہر ہے وہ عرفہ کا، یعنی اڈیسا ترکی کا مشہور شہر ہے اور بڑا سیاحتی مقام ہے. یہاں پہ اولیاء چلپی کا سفر نامہ ہے جس کی میرے پاس کاپی موجود ہے. اس نے ترکی زبان میں لکھا ہے، جس کا ترجمہ میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. وہ یہ کہتا ہے کہ یہاں پہ دیر ہوتی ہے کسی خانقاہ، تو مسیح کی خانقاہ جہاں بہت مشہور ہے اور گرجا بھی ہے. یہ کہاں پہ ہے؟ یہ کہاں پہ مظفر چوہدری صاحب دوبارہ بتا دیں، ہم کہاں پہ پہنچے ہیں اس وقت؟ ہم اس وقت دمشق واپس آ کے دمشق سے پھر ہم ترکی کی طرف گئے ہیں حلب، اور حلب سے پھر آگے ہم عرفہ کی طرف گئے ہیں. جی ٹھیک ہے. میپ اسکرین پہ نہیں آ رہا، اگر آ رہا ہوتا تو میں وہاں سے آپ کو گائڈ کر دیتا. عرفہ میں نے بتایا کہ عرفہ کو پرانے زمانے میں اڈیسا کہا جاتا تھا، موجودہ نام عرفہ ہے. جی ٹھیک ہے. اور ہاں جی، یہ دمشق سے جس طرف آپ جا رہے ہیں یہ بہت آگے چلے گئے. اگر آپ واپس آئیں ٹھیک ہے. جی ہاں، تو وہاں پہ یہ عرفہ